हमें आसमान की छत तले पड़ा देखकर कोई साहिबा ना दे सके, क्या इन्हें वोट दे। ये मेरा कराची है, रोजगार कराची है, साहिबान कराची है, लावारिस कराची, इसका कोई नहीं है, ये सबका कराची। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मारिया सलमान और आप देख रहे हैं साइड विद मारिया। गुज़िश्ता रोज बारिश से कराची में तबाही हो गई। क्यों हो गई ये तो हम सभी जानते हैं, क्योंकि कराची है लावारिस, कराची का कोई नहीं। हाँ, इसके सब हैं लेकिन कराची का कोई नहीं। खैर, कल बारिश हुई, कहा गया कि 44 मिलीलीटर बारिश का हमारे पास सीवरेज का निज़ाम है, उससे ज़्यादा अगर बारिश होती है तो वो कंट्रोल से बाहर है। अगर 45 मिलीलीटर बारिश हो तो उसको कंट्रोल किया जा सकता है, लेकिन अगर 45 मिलीलीटर बारिश से ज़्यादा अगर बारिश होती है तो कराची अर्बन फ्लडिंग का शिकार हो जाएगा। हर जगह पे, कल आपने देखा होगा, हर जगह पे बारिश की वजह से निज़ाम दरम बरम था। चाहे वो DHA का पोश इलाका हो, चाहे वो कोरंगी का पस्ता इलाका हो, हर घर में मेजॉरिटी एरियाज में पानी घुस आया। लोगों की गाड़ियां तबाह बर्बाद हो गई, डूब गई, लोग अपने घर तक नहीं पहुंच सके। लेकिन क्यों? मुल्क तो हमारा सबका है, शहर भी। अगर कहा जाए किसी को रोजगार के लिए आना हो तो कहा जाता है कि नहीं, कराची तो सबका है, पाकिस्तान तो सबका है। लेकिन जब कराची को फंडिंग की जरूरत हो या उसका इंफ्रास्ट्रक्चर बेहतर करने की जरूरत हो तो कहाँ चल जाते हैं हमारे ये सो कॉल्ड इदारे, जिनकी जिम्मेदारी है, जिनको फंड प्रोवाइड किया जाता है कि कराची को बेहतर बनाए। क्या एक ही सूबे को आप बेहतर बनाने में लगे? कराची का कोई पुरसाने हाल नहीं है, आप लोगों की तकलीफ से आगाह नहीं है, क्योंकि आप अपने घरों में महफूज हैं, आप एयर कंडीशन रूम में बैठे हैं। आइए और ग्राउंड रियलिटीज देखिए, जहां छोटे बच्चे अपने स्कूलों में रात भर गुजार के आए हैं, जहां पानी की वजह से उनके वालिदैन उनको लाने में फंस गए। ये मैं अपना जाती आपको तजर्बा बता रही हूँ, एक्सपीरियंस बता रही हूँ, जो कल मैंने सुना। कुछ स्कूलों के बच्चे स्कूल में ही पनाह लेने पे मजबूर थे, उनके पेरेंट्स पहुंचे तो उनको ले जाने के लिए उनको मुश्किलात का सामना करना पड़ा। कितने लोगों हॉस्पिटल जाने से कासिर रहे, कितने लोगों की रात को डेथ हो गई। क्यों? क्योंकि वो टाइम पे हॉस्पिटल नहीं पहुंच सके, पानी की वजह से। कितनों की फ्लाइट डिले हो गई, कितने अपने रोजगार से घर आने में रात भर रोडों पे गुजार के आए। क्या इसीलिए सबसे ज्यादा रेवेन्यू जनरेट करता है कराची कि उसको लावारिस छोड़ दिया जाए? लोगों के सामान, लोगों का फर्नीचर, कीमती अशिया सब बह गई, सब खराब हो गया। लेकिन आखिर में एक अपॉलॉजी आ जाती है कि हम बहुत शर्मिंदा है या हम आपके साथ हैं। इससे कैसे गुजारा होगा उनका? जिनकी तबाही, जिनके घरों में तबाही हो गई, उनका कैसे आप इस चीज से दिलासा दे सकते हैं कि आपकी एक अपॉलॉजी उनके लिए पूरी हो जाए? एक अफसोसनाक खबर है, क्योंकि कराची एक बहुत बड़ा शहर, आप उसको नजरअंदाज नहीं कर सकते। बड़े शहरों में कराची का शुमार होता है, और उसकी ये हालत देख के क्या कोई भी इन्वेस्टर आएगा कराची में? और कल से मैंने एक चीज और नोट की कि सोशल मीडिया में एक जगह कराची की पिक्चर दिखाई जा रही है और एक जगह बहरिया टाउन की पिक्चर दिखाई जा रही है, और कहा जा रहा है कि चुनाव आप खुद करें। क्यों? क्या गरीब तबका बहरिया टाउन में जाके रह सकता है हमारा? क्या वो चीजें अफोर्ड कर सकता है, या इतना एक्सपेंसिव घर वो अफोर्ड कर सकते हैं? एक ये सोची समझी पॉलिटिक्स है कि आपको आपके शहर से निकाला जाए, ताकि आप जब बेजार होके यहाँ की मुश्किलात देख के यहाँ ना रहें तो आप दूसरे शहरों की तरफ रवाना हो, या आप अपनी शिफ्टिंग करें। बहरिया टाउन की एक अच्छी खूबसूरत तस्वीर दिखाई जा रही है,
اور کہا جا رہا ہے کہ اب یہاں آ جائیں. تو میرا بحیرہ ٹاؤن سے بھی سوال ہے, کیا آپ کے پاس لیگلی ان کو پرووائڈ کرنے کے لیے جگہ ہے, یا آپ صرف کاغذی طور پہ تو لکھ کے دے دیتے ہیں لیکن آپ کے پاس کوئی لیگل ایویڈنس نہیں ہے کہ یہ گھر آپ نے کس کو الاٹ کیا ہے؟ ہمارا کراچی اللہ وارث کیوں ہے؟ 25 سال سے پیپلز پارٹی کی حکومت ہے وہاں پہ. ہر سال کہا جاتا ہے کہ ہاں ہم نے کچھ تبدیلیاں کی ہیں. نالے کچرے سے بھرے ہوئے ہیں ہمارے, جس کا جہاں دل چاہتا ہے وہاں کچرا پھینک دیتا ہے, جس کا جہاں دل چاہتا ہے وہاں جھوپڑی ڈال دیتا ہے. روڈوں پہ آپ کو چھوٹی چھوٹی جھوپڑیاں دکھیں گی, کیونکہ کراچی تو لاوارث ہے, اس کو کوئی پوچھنے والا نہیں ہے. جس کو کچھ نہیں ملتا ملک میں وہ آ کے کراچی میں اپنی جاگیر سمجھ لیتا ہے. بہت افسوس ہے مجھے آج, اور میں اس لیے غم و غصے میں بھی ہوں کیونکہ یہ ہمارا شہر ہے, ہمیں اس کو سپورٹ کرنا ہے, ہمیں اس کو بہتر بنانا ہے. لیکن یہ اس طرح تو بہتر نہیں بن سکتا کہ ہم ہر سال آپ کو ووٹ دیں اور پھر آپ کچھ نہ کریں اور صرف قدرتی آفت پہ یہ نام ڈال کے چھوڑ دیں. اور صرف کراچی کی ہی بات نہیں کروں گی میں, جو کے پی کے میں, بنیر میں, سوابی میں کلاؤڈ برسٹ ہوا, وہاں پہ کیا حالات ہوئے یہ آپ نے اور ہم نے سب نے دیکھا. ایک ایک گھر کے 20 افراد اس پانی میں بہہ گئے. وہ پتھروں کا سیلاب تھا, وہ پانی کا سیلاب نہیں, وہ پتھروں کا سیلاب تھا جنہوں نے گھروں کو تو ڈبویا ہی, ساتھ میں ان کے اپنوں کو بھی ڈبو دیا. ہر آنکھ وہاں اشکبار ہے, وہاں نہیں پورے ملک میں اشکبار ہے کہ اتنے لوگوں کا جنازہ اٹھائے ایک ہی علاقے سے, ایک ہی علاقے سے 250 لوگوں کا جنازہ اٹھائے. کسی گھر میں شادی تھی, کسی گھر میں کوئی تقریب تھی, کسی گھر کے بچے اسکول کے لیے تیار ہو رہے تھے, وہ سب صفے ماتم بچ گیا ان کے گھروں میں. ان کا پرسانہ حال کیا ہے؟ ان کو کون دلاسا دینے جائے گا؟ ان کے وزیر اعلیٰ کچھ علاقوں میں تو گئے, کچھ تک تو انہوں نے تکلیف بھی نہیں کی کہ وہ وہاں جا کے لوگوں کا حال پوچھ سکیں. ایک شخص جس کی شادی تھی, اس کی سیج سجی ہوئی تھی, وہ ملیشیا سے آنے والا تھا, اور اس کے گھر کے 50 افراد اس پانی میں بہہ گئے جو اس کی شادی کی خوشیاں منانے آئے تھے. ایک ماں جو اپنی بیٹی کا جہیز تیار کر کے بیٹھی تھی, آج اس کا گھر صرف ایک کھنڈر نما مکان رہ گیا. دلاسا دینے تو میئر صاحب چلے گئے, لیکن عمل کہاں ہے؟ جو اعلیٰ عہدیداران ہیں وہاں پہ, ان کے گھروں کے سامنے سے تو ہر چیز صاف کرتی گئی ہے, لیکن وہ جو غریب جس کے گھر والے اس پہاڑی سیلابی ریلے میں بہہ گئے, ان کو کون پوچھے گا؟ بہت افسوس, چھوٹے چھوٹے بچے اس پہاڑ کے ملبے تلے دب گئے, مر گئے. ایک اسکول ٹیچر, وہ ہمارے ہیرو ہیں, وہ اصل میں ہمارے ہیرو ہیں جنہوں نے 200 اسکول کی بچیوں کو بچایا. ان کو پہلے ہی خدشہ ہو گیا تھا کہ شاید آج سیلاب آنے والا ہے, آج بارش توقع سے زیادہ ہوگی. انہوں نے ان بچیوں کو اسکول سے نکالا اور ان کو ان کے گھر حفاظت سے پہنچایا. وہ ہمارے ہیرو ہیں. اور وہاں پہ جتنی بھی امداد جا رہی ہے, ہمارے آرمی والے کر رہے, 1122 والے بھی کر رہے, لیکن وہاں کے مقامی لوگ وہ سب سے زیادہ پیش ہیں. ایک کچا پل بنانے میں بنیر میں 2 دن لگ گئے ان کو, کیونکہ نہ وہاں مشینری ہے, نہ وہاں پہ کوئی آپ کا عملہ کے پی کے مین سٹیز سے گیا ہے. ٹھیک ہے, آپ کر رہے ہیں کوششیں, لیکن یہ قدرتی آفت ایسی ہے کہ آپ کو پہلے سے پتا ہونا چاہیے تھا کہ یہاں پہ حالات بد سے بدتر بھی ہو سکتے ہیں. پالیٹکس ریلیوں میں تو ہماری مشینری پہنچ جاتی ہے, لیکن وہاں نہیں پہنچ پا رہی. کیوں؟ کیونکہ اس کے لیے آپ کے پاس بہت سے ریزنز ہیں کہ وہ ٹھیک نہیں ہے, ہمارے پاس اتنا اثاثہ نہیں ہے. تو کیسے آپ کے جلسوں میں اتنی ہیوی مشینری پہنچ جاتی ہے؟ آج ولاگ کرنے کی صرف وجہ یہ کہ بہت غم و غصہ ہے عوام میں, اور لوگ آپ سے صرف
मदद चाहते हैं। लोग आपकी तरफ इसलिए देख रहे हैं क्योंकि आपको ऐवानों में पहुंचाने वाले हम ही हैं, जिन्होंने आपको आज ऐवानों में बैठाया है। आप हमारी नुमाइंदगी करते हैं तो हमारी तकलीफों का असाला भी आप ही करेंगे। केपीके के हालात बहुत बुरे, और अभी भी अंदेशा है कि वहां पे दोबारा सैलाब आ सकता है, क्लाउड बर्स्ट हो सकता है। अभी तक 625 लोग जान बाग हो चुके हैं, 1000 से ज्यादा या तो मिसिंग है या तो इंजर्ड है। अल्लाह रहम करे। हम सबकी दुआ है कि अल्लाह हमारे मुसलमान भाइयों की मदद करे, अल्लाह हमारे पाकिस्तान की मदद करे, और हमारे औहदेदारानों को अल्लाह हिदायत दे कि वो हमारे लिए कुछ बेहतर फैसले कर सके। अब तक के लिए इतना ही। मारिया सलमान को दें इजाजत इनसाइट विद मारिया के साथ। वीडियो पसंद आई तो लाइक शेयर कमेंट जरूर करिएगा, सब्सक्राइब करना ना भूलें, बेल आइकन जरूर प्रेस करें। अल्लाह हाफिज।